हाँ जी, अस्सलाम अलैकुम। क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। आज जनाब आपको बताते हैं कि एफआईआर दर्ज हुई है वो कैसे हुई है, और इमरान खान ने धरना आगे क्यों किया है उसकी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले जो लोग खाने पीने के शौकीन हैं ना, वो ये देख लें, इस वक्त सुबह के तकरीबन 7 ही बजे हैं, और मैं नाश्ता कर रहा हूँ। इसके बाद मैंने फिर हाई कोर्ट जाना है, वहाँ कोई केस वगैरह करने हैं। तो पहले देखें कि नाश्ता क्या है जी। ये तो है आमलेट, 2 अंडों का आमलेट होता है मेरा हमेशा मेरे पास, ठीक है। और ये है, क्या है जी, पालक। पालक। और ये है मकई की रोटी, इसलिए डिफरेंट है तो मैंने कहा आज आपको दिखा दूं, ठीक है। और ये पानी है, पानी के साथ अंगूर पड़े हैं, और इधर ये जनाब जैम है। और एक चीज़ की कमी है, आप बताएं किस चीज़ की कमी है जी इसमें? एक चीज़ की कमी है, बता दें किस चीज़ की कमी है। ये बिस्मिल्लाह। बहुत मज़े का है। इसमें कमी है चाय की, चाय भी दिखाते हैं। नहीं जी, चाय भी आई है, ठीक है। तो अब जनाब हम ये आपको सियासी बातें करते हैं। हाँ जी, तो नाश्ता आपने देख लिया है, टेबल पे बैठ के जो मैं कर रहा था, बहुत मज़े का नाश्ता था, और बड़ा वीआईपी नाश्ता था जनाब। ये मकई की रोटी ते गंदलों का साग या पालक जो भी हो, ठीक है। तो साथ साथ अब ये ऑफिस की तैयारी भी करते हैं। और ये देखें जी, दफ्तर तैयार हो रहा हूँ। ये अक्सर मुझसे लोग पूछते हैं कि जी ये क्या है, ये आप क्यों पहनते हैं, और वकील तो नहीं पहनते। मैंने कहा वैसे यूके में पहनते हैं, इंडिया में पहनते हैं, पाकिस्तान में भी पहनते थे, लेकिन अब ये इसका ना रवाज ख़त्म हो गया है। ये ज़रा महंगी भी होती है, और इसको आप हर दूसरे दिन जो है ना वो कलर का वो लगाना पड़ता है, उसे क्या कहते हैं, कलर के साथ साथ माया माया। तो ये बड़ी वो यूनिक चीज़ है। लेकिन ये मैंने अपने फादर इन लॉ, मेरे फादर इन लॉ बड़े सीनियर एडवोकेट थे, मरहूम, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, चौधरी नवाबुद्दीन महमूद। तो ये वो पहनते थे, तो मैं पहले दिन से ही जब मैंने वकालत शुरू की ना, तो ये मैंने टाई पहनी है। इसे कॉलर भी कहते हैं, बैरिस्टर बैन भी कहते हैं। तो ये आपकी आम समझ के लिए समझ लें, ये टाई है, ये हमारा अलाउ होता है, ठीक है जी। ये हो गया। और उसके बाद ये जनाब मैंने कोट भी पहन लिए। बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह। ये लो जी, लो जी, वकील साहब तैयार हो गए। और इसके साथ ही जनाब ये मैंने फैशन के लिए इधर रुमाल भी थोड़ा सा लगा दिया। ठीक है जी। अब जी आए सियासी बातें करते हैं, साथ चाय भी पीते हैं, सियासी बातें करते हैं। एफआईआर तो दर्ज हो गई है, लेकिन लाडले की ख्वाहिश के मुताबिक नहीं हुई। वैसे तो रात को उन्होंने बताया था जी कि एफआईआर दर्ज हो गई है, और वो सील हो गई है, सील हो गई है कि जी सुप्रीम कोर्ट में पेश करेंगे आज वो, और उसके बाद पता चलेगा। लेकिन सारी सोशल मीडिया पे चल गई है। उसमें इंस्पेक्टर जो मुद्दई है वो आमिर शहजाद साहब हैं। एक आमिर शहजाद साहब मेरे शागिर्द भी थे, वो तो एडवोकेट है माशाल्लाह। तो आमिर शहजाद साहब हैं। और इसके बाद जनाब दफात हैं दहशतगर्दी की, कत्ल की, इकदाम कत्ल की सारी हैं। लेकिन वो चीज़ कोई नहीं ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਲੱਭ ਰਹੇ ਹੋ। ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਲੱਭ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜਾ ਮਾਨੂਮੈਂਟਲ ਲੱਭ ਰਿਹਾ ਨਾ एफआईआर फलाने फलाने ना, शहबाज शरीफ देखें जी, राना सनाउल्ला, जर्नल फैसल नसीर। और भाई चपल इंसान कोई सबूत तो दे ना। कल वो टीवी एंकर उसे बार बार कह रही थी कि न्याय साहब कोई सबूत तो दो। कहता नहीं, मेरी तसल्ली के लिए लिख दें, अगर वो बेगुनाह होंगे तो छूट जाएंगे, मेरी तसल्ली के लिए लिख दें। वाह लाडला वाह। और कल उसने ये भी कह दिया कि मैं कोई आम बंदा नहीं हूँ, मैं साबिक वजीर आजम हूँ।
تو میرے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے. میں عام بندہ نہیں ہوں. ہاں جی افتخار ٹھاکر ہی کہندا سی کہ میں کوئی عام بندہ. اچھا جی, تو ایف آئی آر کٹ گئی ہے, لیکن ایف آئی آر میں وہ نام نہیں ہے. ٹھیک ہے, پرویز الہی صاحب نے اینڈ پہ کہہ دیا کہ بھئی اگر تو نے جنرل فیصل کا نام لکھنا ہے نا تو پھر ایل ہے میرا استعفیٰ, ایل ہے میرا استعفیٰ. اس نے جیب سے نکال کے نا ایسے دے دیا, ایل ہے میرا استعفیٰ. اس کا نام تم ایسے ہی لے رہے ہو خواہ مخواہ. سیاسی تو چلے جی ہوتا رہتا ہے, لیکن تم اس کا نام لے رہے ہو, اس کو امپلیمنٹ کیسے کریں گے, اس کو گرفتاری کیسے کریں گے, اس کے ثبوت کیا ہے تمہارے پاس؟ تیری تسلی واسطے لکھ دے گی کہ تو مانی خان ہے, اس واسطے. بڑا ہی عجیب آدمی ہے سر, خدا کی قسم. اینو میوزیم میں رکھو, میں نے پہلے بھی ایک دو دفعہ کہا تھا, اس جیسا بندہ آپ کو کہیں نہیں ملے گا. یہ میوزیم میں رکھو اور لوگوں کو بتاؤ کہ اس نے ورلڈ کپ کیسے جیتا تھا. ٹھیک ہے, وہ کہہ رہے ہیں نا آج کل T20 کپ ہو رہا ہے, ہمارا کل میچ ہے, تو فلانا ہارے, فلانا جیتے, فلانا اتنے رن سے ہارے, فلانی ٹیم اتنے رن سے جیتے, تو پھر ہم نے جو ورلڈ کپ وہ جیتا تھا. یاد ہے نا آپ کو؟ چلے وہ تو پاکستان کا ورلڈ کپ ہے, ہم اس کو ایز اے کرکٹر مان لیتے ہیں. اس میں کیونکہ عقل استعمال کم ہوتی ہے, اس میں تو وہ لگتا ہے نا, زور لگتا ہے. اب وہ مان لیتے ہیں, لیکن وزیر اعظم, اللہ اللہ, یہ جو اس کو لائے تھے نا وہ بھی ایسے کر رہے ہیں. عمران وزیر اعظم, ہوئے ہوئے ہوئے, وہ بھی ایسے کر رہے ہیں جو اس کو لائے تھے. تو ایف آئی آر میں جی ان کا نام نہیں ہے, جنرل ان تینوں کا نام نہیں ہے جو میں نے بتا دیا ہے, درج ہو گئی ہے, لیکن ان کے نام نہیں ہیں. ٹھیک ہے, باقی جناب اللہ رحم کرے. آج کور کمانڈرز کی میٹنگ ہے اور سنا ہے کہ یہ دوسری دفعہ ہو رہی ہے اور بڑی اہم میٹنگ ہے. خیر وہ تو خطرہ اس لحاظ سے تو ٹل گیا ہے کہ ایف آئی آر جنرل کے خلاف نہیں ہوئی, جھوٹی ایف آئی آر. عمرانی تو فساد چاہتا ہے نا. تو دوسرا یہ کہ میں نے کل ایک ویڈیو بنائی تھی کہ رانا ثناء اللہ استعفیٰ دو. سارے لوگ پریشان ہیں, روڈ بند ہیں, اور 6 گھنٹے لوگ اپنی منزل پہ نہیں پہنچ رہے, تو استعفیٰ رانا ثناء اللہ کا ہی بنتا ہے نا. وزیر داخلہ کون ہے؟ انہوں نے اپنے آپ کو محدود کر لیے, کیسے جی اسلام آباد دے وزیر داخلہ. اور بھائی تم پورے پاکستان کے ہو. میں بار بار آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, آپ پورے پاکستان کے ہیں. ایمرجنسی لگا سکتے ہیں, یہ زیادہ کریں گورنر راج لگا سکتے ہیں. ملک کو بچانا ہے نا ہم نے. ملک کو بچانے کے لیے آپ نے سب کچھ کرنا ہے. اگر یہ زیادہ فسطائی طریقے سے, جس طرح وزیر ان کے کلاشن کوف لہراتے ہوئے آ رہے ہیں وزیر, تو اس ادھر اور کیا تمہیں چاہیے جی؟ اور کیا ثبوت چاہیے کہ اس کے گورنر راج لگنا چاہیے یا نہیں لگنا چاہیے؟ لگنا چاہیے, لگنا چاہیے. اور کل عطا بدیال صاحب نے تو آرڈر غلط کر دیا تھا. سپریم کورٹ ہے, اس کے بعد سارے اختیارات ہوتے ہیں, لیکن دیکھنا یہ ہے نا کہ پریکٹس کیا چل رہی ہے. پریکٹس چل رہی ہے, سیشن جج کے پاس جاؤ, 22A/22B کی درخواست دو, یہ چل رہی ہے. ہائی کورٹ بھی یہی کہتی ہے, سپریم کورٹ بھی یہی کہتی ہے, لیکن لاڈلے کو آپ نے ریلیف دے دی ہے, تو 24 گھنٹے میں ایف آئی آر ہو گئی ہے. اور دوسرا جناب, آج دھرنا کیوں ملتوی کیا گیا پتہ ہے آپ کو؟ آج یہ سچی بات آپ کو بتا رہا ہوں. پیرنی نے عمران خان کو کہا ہے کہ آج چاند گرہن لگنا ہے, اکلپس, مون اکلپس, چاند گرہن لگنا ہے. یہ آپ کے لیے وہ نیک شگون نہیں ہے. وہ ہندی میں کیا کہتے ہیں, اب شگن, شگن یا اب شگن, یہ نیک شگون نہیں ہے آپ کے لیے, لہذا دھرنا ملتوی کرو. اس نے کر دیا جی دھرنا ملتوی. دیکھا ہے کتنا تابعدار ہے عمران خان, اپنی بیوی کا کتنا تابعدار ہے. آپ اتنی تابعداری کرتے ہیں؟ نہیں نہ کرتے. تو یہ جناب, یہ ایسے ماحول میں ایسا وزیر اعظم ہے جو توہمات پہ, جنوں پہ, بھوتوں پہ, تعویذ گنڈوں پہ, ان چیزوں پہ یقین کرنے والا یہ دنیا کا واحد وزیر اعظم ہے. اس لیے میں کہتا ہوں اس کو میوزیم میں رکھو, رکھو اس کو حنوط کر کے نا, حنوط کر کے, پریزرو,
हनूत करके तो इसको म्यूजियम में रखो, लोग इसको देखने आए, इसके ऊपर टिकट लगाओ और फिर देखना कि जनाब कितनी आमदन होती है। और ये पाकिस्तान के लिए आमदन होगी बहुत। ऐसा वज़ीर आज़म कित्थों लभोगे। और अनवर मसूद नहीं, खालिद मसूद कहता है, ए अब्बा तुसी कित्थों लब्बा। चलो जी, मैंने हैप्पी मूड में आपके लिए वीडियो बना दी है, उम्मीद है आपको ये पसंद आई होगी। और व्हाट्सअप किए करें, वो मैं मैसेज का जवाब देता हूँ व्हाट्सअप पे। दूसरे मेरे से बहुत ज़्यादा जवाब होते हैं, वो मैं दे नहीं सकता। तो व्हाट्सअप 030047255752। ते खुश रहो और खुश रखो, ठीक है।